न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने तेजस्वी की फोन पे हुई एक 5 सेकंड की बात को लेकर असदुद्दीन अवैसी जो सियासत चल रहे हैं, इसी को लेकर इन्होंने एक अपना बयान जारी किया है। आइए सुनते हैं तफसीलात। असदुद्दीन अवैसी का भी मैं सवाल कर दूं, क्योंकि जब आप कह रहे हैं कि हमने तो बहुत खत लिखे एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं है। आप उनको एक्सट्रीमिस्ट कह रहे हैं ऑन द रेकॉर्ड। एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं। तेजस्वी यादव ने असद साहब के लिए कहा कि एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं है, तो इस 5-6 सेकंड की एक नामालूम ऑडियो फाइल को उठाकर असद साहब मजहबी बवाल मचा दिए। देखिए, असद साहब अगर सियासी बुनियाद पे तेजस्वी यादव का जवाब देते तो बेशक हम खामोश रहते थे, लेकिन असद साहब ने अपने सियासी मफाद के लिए हवा की कांटी उठाकर हमारे दीन इस्लाम और मुसलमानों पर लगा दी। तेजस्वी यादव ने आज मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा कि असदुद्दीन ओवैसी से मीडिया के लोगों ने पूछा, एक मोहतरमा ने पूछा कि आप ओवैसी से क्यों इत्तेहाद नहीं किए, तो तेजस्वी ने कहा कि ओवैसी, क्या कहा उसने, ओवैसी एक्सट्रीमिस्ट है, चरमपंथी है, इंतहा पसंद है, दहशतगर्द है। आप बताइए हमको एक्सट्रीमिस्ट बोलता है। नहीं, सुनिए, हमको एक्सट्रीमिस्ट क्यों बोलता है? इसलिए बोलता है कि मेरे चेहरे पे दाढ़ी है, सर पे टोपी है, मैं नमाजी हूं, मैं अल्लाह की इबादत करने वाला हूं, मैं किसी के आगे सर नहीं झुकाता सिवाय जमीन और आसमान के खालिक के, मैं किसी को मानता नहीं सिवाय अपने रब के, मेरी बीवी हिजाब करती है, मेरी बेटियां करती हैं, वो तमाम के तमाम कुरान की तिलावत करती हैं, मैं अपने मजहब पर फख्र से चलता हूं। तो ये बोलता है ये एक्सट्रीमिस्ट है। अगर ये एक्सट्रीमिस्ट है तो तेजस्वी सुन ले, कान को साफ करके सुन ले, मैं और मेरी औलाद सुबह क़यामत तक रहेगी तो हमेशा हम अल्लाह की इबादत करते थे, करते रहेंगे। हम कुरान को अल्लाह का कलाम मानते थे, मानते रहेंगे। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी अजमत पर अपना सब कुछ कुर्बान करते आए और करते रहेंगे। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होना एक्सट्रीमिस्ट है तो सुन तेजस्वी, मुझे फख्र है कि मैं आका का उम्मती हूं। अपने खुद के ऊपर आए एक्सट्रीमिस्ट के एक लफ्ज को उठाकर अल्लाह, रसूल, नमाज, कुरान, सजदे, इबादत, उम्मती, हिजाब, बीवी, बेटियां, कुर्ता, पैजामा, दाढ़ी, टोपी, इन सब से जोड़ दिए, जबकि तेजस्वी यादव ये सब जुमले बोला ही नहीं। ना तो वो जल से तकरीरां करके बोला, ना नेशनल मीडिया में आके बोला, ना कोई न्यूज, ना प्रिंट मीडिया, ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ना डिजिटल मीडिया, ना आउटडोर मीडिया। बस एक 5-6 सेकंड की नामालूम ऑडियो फाइल कहीं से निकलवा कर मजहबी गेम खेला गया। बताओ, ये तमाम कोचा दामन सीमांचल के लोग जो लुंगी और सर पे टोपी पहनकर, ये गले में डालकर खेतों में काम करते हैं और नमाज का वक्त होता है तो हमारी बहनें, हमारी माएं सब अल्लाह के आगे सर्वसजूद हो जाती हैं, क्या ये तमाम चरमपंथी है तेजस्वी? तुमने तो चलिए मान लेते हैं कि वो ऑडियो में 1-2 सेकंड की आवाज तेजस्वी यादव की है, तो गौर से सुनिए कि उसने क्या कहा और किसके लिए कहा। असदुद्दीन अवैसी का भी मैं सवाल कर दूं, क्योंकि जब आप कह रहे हैं कि हमने तो बहुत खत लिखे एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं है। आप उनको एक्सट्रीमिस्ट कह रहे हैं ऑन द रेकॉर्ड। एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं। असद साहब की बात पूछे जाने पर तेजस्वी यादव ने बस इतना कहा कि एक्सट्रीमिस्ट की कोई जगह नहीं है। ना तेजस्वी यादव ने अल्लाह का नाम लिया, ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया, ना मुसलमानों का नाम लिया, ना नमाज, ना कुरान, ना सजदे, ना इबादत, ना उम्मती, ना हिजाब, ना बीवी, ना बेटियां, ना कुर्ता, ना पैजामा, ना दाढ़ी, ना टोपी। तो ये सब अल्फाज किसकी ब्रेन फैक्ट्री से निकले सो है, जो तेजस्वी यादव के नाम पे डालकर मजहबी लेवल पर ला दिए। सुनो, कोचा दामन और सीमांचल और बिहार की जनता जो 14% रहकर वजीर आला बनना चाहता है, ये उसकी सोच है कि जिसके सर पे टोपी और दाढ़ी है उसको चरमपंथी कहता है, आतंकवादी कहता है। बताओ, इस तेजस्वी में और मोदी में अब क्या फर्क बाकी रहा? बताओ, क्या फर्क बाकी रहा? ये सबको बोलेगा, जिसके चेहरे पे दाढ़ी देखेगा, जिसके चेहरे पे टोपी देखेगा, कुर्ता पैजामा देखेगा, बोलेगा ये चरमपंथी है। देखिए, AIMIM तो बिहार में सीएम बनने नहीं गई, तो ना सीएम बन सकते, ना अपोजिशन हो सकते। अब वहां जो भी सीएम बनेंगे, जिसकी भी हुकूमत होगी, वो असद साहब की बातों का बदला
وہاں کے مسلمانوں سے لے سکتے ہیں۔ اور ایک بات غور کیجئے، یہ سوپ کے ساتھ اسد صاحب نے دہشت گرد اور آتنکوادی کا لفظ بھی استعمال کر دیا۔ یہ اس کی سوچ ہے کہ جس کے سر پہ ٹوپی اور داڑھی ہے اس کو چرم پنتھی کہتا ہے، آتنکوادی کہتا ہے، اور بولتے اویسی ایکسٹریمسٹ چرم پنتھی آتنکوادی ہے۔ جبکہ تیجسوی یادو نے ٹیررسٹ بولا ہی نہیں، نہ دہشت گرد کہا، نہ آتنکوادی۔ تو یہ سوپ ایکسٹریم لیول کے اوپر لے جا کر اپنے اوپر آئی ہوئی بات کو ہمارے اللہ، رسول، قرآن، مسلمان اور داڑھی ٹوپی سے کیوں جوڑا گیا؟ اب میں بھی یہاں پر پوچھوں، کیا عبادت، نماز، قرآن اسد الدین اویسی صاحب پر اتاری گئی؟ کیا داڑھی اور ٹوپی اسد الدین اویسی صاحب کی ذاتی سنت ہے یا پھر امت اسد الدین اویسی صاحب کی ہے؟ آخر کس بنیاد پر اپنے اوپر آئی ہوئی بات کو اتنا پلٹ کر مذہبی بنایا گیا؟ یاد رکھو تیجسوی، تم مجھے چرم پنتھی آتنکوادی کہہ کر تم نے کوچا دامن اور سیمانچل کی جنتا کی توہین کی ہے، تم نے حیدرآباد، تلنگانہ، مہاراشٹر، اتر پردیش کی جنتا کی توہین کی ہے۔ اگر تیجسوی یادو نے اسد صاحب کو ایکسٹریمسٹ یعنی انتہا پسند کہا تو اس میں کوچا دامن سیمانچل کی جنتا کی توہین کیسے ہو گئی؟ اگر تیجسوی یادو نے اسد الدین اویسی صاحب کو ایکسٹریمسٹ کہا تو حیدرآباد، تلنگانہ، مہاراشٹر، اتر پردیش کی جنتا کی توہین کیسے ہو گئی؟ میں آپ سب کو یاد دلا دوں کہ اس سے پہلے بھی اسد صاحب ایسے ہی ایک ہوا کی کانٹی اٹھا کر میرے گلے پہ چھری رکھے تو بھی میں بھارت ماتا کی جے نہیں بولتا ہوں بول کے ہمارے مذہب، مسلمان قوم اور داڑھی ٹوپی سے غیر قوم کو بھڑا دیے تھے، جبکہ اسد صاحب کو کسی نے بھارت ماتا کی جے بولنے نہیں کہا تھا اور نہ ان سے کوئی زبردستی کیے تھے۔ اسی چکر میں کئی داڑھی والوں کو پکڑ کر مارا گیا، موب لنچنگ کی گئی، داڑیاں پکڑ کر کاٹ دیے گئے۔ جو بھارت دیش کو ماتا مانتے ہیں انہیں مسلمانوں کا دشمن بنا دیا گیا، اور آج پھر ایک مرتبہ وہی پیترا، وہی چال، وہی کارڈ کھیلا گیا، اور اس بار بہار کے 2.5 کروڑ مسلمانوں کو خطرے میں ڈالا گیا۔ میں یہاں آپ لوگ کو ایک اور خاص بات یاد دلانا چاہوں گا کہ نامپلی الیکشن میں بھی اسی طرح سے فیروز خان کو ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ مسلمز ورسز فیروز خان ماحول بنایا گیا تھا۔ فیروز خان کی ایک پرانی ریکارڈنگ نکال کر اس میں سے ایک فینیٹک لفظ کو پکڑ کر سارا الیکشن بوال مچایا گیا تھا۔ فینیٹک لفظ کے غلط معنی بتا کر مسلمانوں کو مذہبی جذبات میں لایا گیا تھا، مسلمانوں کو فیروز خان کا مذہبی دشمن بنایا گیا تھا۔ ہم سب معلوم رکھتے ہوئے بھی کچھ نہیں بولے، کیونکہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس وقت ہمارے مذہب کا استعمال اس طریقے سے نہیں کیا گیا تھا جس طرح آج کیا گیا۔ اور آج دیکھیے کیا ہوا، وہی فینیٹک لفظ پلٹ کر اسد صاحب کے سامنے ایکسٹریمسٹ کی شکل میں آ گیا، جبکہ دونوں کے معنی سیم ہے۔ فینیٹک کے معنی بھی انتہا پسندی کے ہے اور ایکسٹریمسٹ کے معنی بھی انتہا پسندی کے ہے، بس فینیٹک لفظ جذباتی اور انبھکتی کرنے والوں کے لیے استعمال ہوتا، اور ایکسٹریمسٹ اپنی خود کی سوچ سمجھ کو بڑی اور صحیح مان کر اس پر سب کو سختی سے عمل کروانے والوں کے لیے استعمال ہوتا۔ انتہا پسند لوگ، شدت پسند لوگ، یعنی ایسے لوگ جو کسی بھی مذہبی، سیاسی یا سماجی معاملے میں حد سے زیادہ سخت رویہ رکھتے ہوں، انہیں ایکسٹریمسٹ کہا جاتا ہے۔ جو اپنی سوچ یا آئیڈیالوجی کے خلاف کسی بھی رائے کو برداشت نہیں کرتے، دوسروں کی سنتے ہی نہیں، میں جو سوچ لیا بس وہی صحیح، باقی ساری دنیا غلط، اپنے مقاصد کے لیے اپنی بات منوانے، آخری حد تک جانے کو تیار رہنے والوں کو ایکسٹریمسٹ کہا جاتا۔ اپنی بات منوانے کے لیے چاہے ان کا خود کا نقصان کیوں نہ ہو، ان کی انتہا پسندی کی وجہ سے چاہے سماج کا نقصان ہو، چاہے انسانیت کا کچھ بھی نقصان کیوں نہ ہو، فساد اور تشدد ہی کیوں نہ ہو، بس کسی بھی معاملے میں انتہا پسندی پر رہنے والوں کو ایکسٹریمسٹ کہا جاتا۔ اب میں اور کیا کہوں، آپ لوگ اتنے ہولے تو نہیں ہیں جتنا سیاست دان آپ لوگ کو سمجھ رہے ہیں۔ یہ سب آپ کے سامنے ہے اور آپ لوگ سمجھدار ہے، غور کر لیجئے۔ بس ہمارے اللہ، رسول، قرآن، ہمارے مذہب اور مسلمانوں پر بات آنے مت دیجئے۔
न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250 ऑनवर्ड, कॉन्टैक्ट लेंसेज एनी कलर ₹99 ऑनवर्ड। जो हजरात 60 साल की उम्र से ज्यादा है, हज और उम्रा जाना चाहते हैं, उनके लिए बिल्कुल फ्री नंबर ग्लासेस, फ्री होम डिलीवरी और फ्री आई चेकअप। न्यू रिलाइट ऑप्टिकल, तालाब कट्टा, मेन रोड, अपोजिट टू बाबा बहाउद्दीन दरगाह। मोबाइल 9848392127। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।